बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और खुशबाश होंगे। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो पुलिस रूल का वीडियो नंबर 7 है। इससे पहले मैंने ऑलरेडी 6 वीडियो आपके लिए अपलोड कर दी है। इसके साथ साथ हमने CRPC PPC को मुकम्मल लेक्चर फॉर्म में आपके लिए अपलोड कर दी है। तो इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आपका सिलेबस भी कवर कर देंगे और साथ साथ MCQs भी बनाकर आपके लिए अपलोड कर देंगे। तो वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं ये बात भी आपको बताता चलूँ कि हमने B1 प्रिपरेशन के लिए एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाए हैं। उनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पिन करूँगा, काइंडली वहाँ ज्वाइन करके हमारे साथ मैनुअली प्रिपरेशन करें। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है बाब नंबर 17 फ़िक्रा नंबर 22, ख़ास खुराक की खर्च की अदायगी। जब डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर या कोई और मेडिकल अफसर इंचार्ज अस्पताल किसी हेड कांस्टेबल या कांस्टेबल के सेहत के फ़ायदे के लिए फर्म 17/22 पर किसी ऐसे ख़ास खुराक का हुक्म देगा जिसकी निस्बत वाजिबाना तवक्को नहीं की जा सकती कि वो इसे खर्च अपने जेब से अदा करे, तो लाइन अफसर ज़रूरी खुराक का बहम पहुँचाएगा। दोस्तों, जब डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर या मेडिकल इंचार्ज ऑफिसर अस्पताल में किसी हेड कांस्टेबल या कांस्टेबल को फॉर्म 17/22 के तहत किसी ऐसे ख़ास खुराक का हुक्म दे, तो इसका खर्चा वो ख़ुद नहीं उठाएगा, लाइन अफसर उसे खुराक पहुंचाएगा, यानी खुराक ज़रूरी खुराक पहुंचाने का बहम रखेगा या लाइन अफसर ज़रूरी खुराक बहम पहुंचाएगा और इस किस्म का खर्च अपने मुस्तकिल पेशकशी से अदा करेगा। जो पैसे उन्हें पेशकश की जाती है तो वो उस पैसे से वो बीमार किसी हेड कांस्टेबल या कांस्टेबल को खुराक प्रोवाइड कर देगा। कौन? लाइन अफसर। दोस्तों, इस तरह के सवाल भी आपसे इम्तिहान में पूछा जाएगा कि कौन हेड कांस्टेबल या कांस्टेबल के सेहत के फ़ायदे के लिए ज़रूरी खुराक बहम पहुँचाएगा और इस किस्म के खर्चे जो मुस्तकिल पेशकशी की जाती है उससे अदा किए जाएंगे और साथ साथ रोज़ाना खर्चे का हिसाब रखा जाएगा, यानी जितना खुराक, जितने रुपए में खुराक लाइन अफसर ने लेकर उस कांस्टेबल, बीमार कांस्टेबल को या हेड कांस्टेबल को दिया हो तो उसका हिसाब अपने पास रखेगा। लाइन अफसर हिसाब बमा रसीद वक्तन फ़वक्त रिज़र्व इंस्पेक्टर की माफ़िरत में जिन ज़िलों में रिज़र्व इंस्पेक्टर मुकर्रर है सुबर्डेंट के रूबरू पेश करेगा। मिसाल के तौर पर दोस्तों, सवात पुलिस लाइन में एक बंदा बीमार होता है तो डॉक्टर यूँ कहता है कि इनके लिए सेब, हर रोज़ 1 किलो सेब खाना पड़ेगा उनको या केले खाना पड़ेंगे, तो इसका ये बंदा सेहतयाब हो सकता है। तो पुलिस रूल के 17/22 के तहत इसके जितने यानी फ्रूट के खुराक होते हैं, यानी फ्रूट होते या खुराक होते हैं, उनके पैसे लाइन अफसर अपने पेशकशी पैसे से अदा किए जाएंगे और उनका हिसाब अपने पास रखेगा, रसीद अपने पास रखेगा और रसीद वक्तन फ़वक्तन रिज़र्व इंस्पेक्टर को हवाला कर देगा। रिज़र्व इंस्पेक्टर उस रसीद को लेकर सुबर्डेंट के रूबरू पेश होगा। सुबर्डेंट को इख्तियार है कि इस किस्म का खर्च अपने मसारिफ सायर आर्जी और गैर मामूली मुनफरिद खर्च ज़ेरे ज़िम्नी से अदा करेगा। इस हुक्म की अंग्रेज़ी और उर्दू नकल हर एक पुलिस अस्पताल में आवेज़ान की जाएगी। दोस्तों, इस तरह के काम कोई करते नहीं। अभी आपको कौन खुराक प्रोवाइड कर देगा अगर आप अस्पताल में हो? तो ये बस फार्जी बातें हैं, वैसा लिखने में आते हैं, पढ़ने में आते हैं, B1 पास करना है, बस ऐसा। तो दोस्तों, अगला बाब फ़िक्रा हमारे पास है बाब नंबर 18 फ़िक्रा नंबर 5, मुस्तकिल गार्ड की रोज़मर्रा कार्रवाई। दिस इज़ सो इम्पोर्टेंट टॉपिक इन पुलिस रूल। There are many MCQs are question repeating from this topic, तो बी केयरफुल। इस मुकम्मल लेक्चर को अपने पास नोट कर दे और मेमोराइज़ करने की कोशिश कर दे। हर सुबह तुलूग आफ्ताब के वक्त तमाम गार्दात बावर्दी हथियार लेते हुए कतार बंद फाल होगी और कमान अफसर निहायत गौर से अच्छी तरह इसका मुलाहिजा करेगा। मुलाहिजा मीन चेक इन, ऑब्जर्वेशन। तो दोस्तों, सुबह तुलूग आफ्ताब के वक्त यानी अफसर कमान, जो कमान अफसर होता है, वो तमाम लोगों को बावर्दी कतारबंद होते हुए उनका मुलाहिजा करेगा। जब कमान अफसर देख ले कि सब अहलियान गार्ड मौजूद है और हथियार, गोला बारूद और सामान मुकम्मल दुरुस्त है, तो
गार्डों को हथियार और सामान साफ करने के लिए और चुस्ती से बावर्दी कमर बस्ता होने के लिए डिसमिस करेगा। यानी पहले लाइन अफसर उनको मुलाहिजा करेगा और सामान और वर्दी होने के लिए लोगों को डिसमिस करेगा, यानी कतार को डिसमिस करेगा। पौने घंटे के बाद गार्ड फिर कतार बंद होंगे। उसकी निहायती गौर से मुलाहिजा किया जाएगा, अहकाम पढ़कर सुनाए जाएंगे, ड्यूटियाँ लगाई जाएगी और गार्ड को असलहा की मशक कराई जाएगी। दोस्तों, ये कार्रवाई तकरीबन 15 मिनट तक जारी रहेगा। इसके बाद गर्मियों के मौसम में 6 बजे तक और सर्दियों के मौसम में 5 बजे तक अफसर इंचार्ज गार्ड के लिए सिर्फ चारों हिस्से को एक वक्त पर ज़्यादा से ज़्यादा 2 घंटे के लिए मुकर्रर गार्ड के नज़दीक तरीन पड़ोस से बाहर जाने की इजाज़त दे सकता है। तो दोस्तों, ये मेन पॉइंट है कि सर्दी के वक्त 5 बजे और गर्मी के वक्त 6 बजे तक अफसर इंचार्ज चारों हिस्से को एक वक्त पर ज़्यादा से ज़्यादा 2 घंटे के लिए किसी पड़ोसी या नज़दीक तरीन जगह में जाने की इजाज़त देगा, ताकि वो लोग बाज़ार में जाके अपने एशिया खुर्दुनिश अंडे वाली और कोई काम अपने निपटा कर वापस आ जाए। इसके सिवा और सब औकात पर तमाम गर्द हाजिर रहेंगे। असलहा रिट्रीट के वक्त तकसीम किए जाएंगे। व्हाट इज़ मीन बाय रिट्रीट? दोस्तों, रिट्रीट यानी शाम के गिनती को कहते हैं। उस वक्त हथियार तकसीम किए जाएंगे। ये मेन टर्निंग पॉइंट है कि कब असलहा तकसीम किए जाएंगे, तो आपका ऑप्शन होगा रिट्रीट। और इस वक्त से लेकर गार्ड के सुबह के मुलाहिजे तक वहां अहलियान गार्ड के पास रहेंगे। ड्यूटी से फारिग शुदा आदमी अपने अपने हथियार पास लेकर सोएंगे, यानी अपने पास, किसी दूसरे को देकर नहीं, अपने पास रख कर सोएंगे। ज़िम्मा नंबर 2, संतरी और इसका अगला बदली करने वाले दिन रात वर्दी पहनेंगे। दिन के वक्त अगला बदली करने वाला कमरे के बाहर संतरी के नज़दीक बैठेगा, यानी जो बदली करने वाला है वो दिन के वक्त संतरी के पास नज़दीक बैठेगा, ताकि उनको कोई मसला या कोई अटैक हो या कोई इस तरह के हालात नाखुशगवार पेश आ जाए तो वो इन्फॉर्म करे और बर वक्त का कार्रवाई कर दे। तो अगला ज़िमन हमारे पास है ज़िमन नंबर 3। गार्ड का कमांडर अफसर हर रोज़ अंधेरा होने से पहले 2 घंटे वर्दी पहने और कमर कस रहेगा और इस अरसे में खुद संतरियों को दुरुस्त तौर पर खड़ा करेगा और उनकी बदलियान करेगा। दिगर औकात पर बदली करने वाले पुलिस अफसर खुद ब खुद कमान अफसर की वसातत के बगैर अपने संतरी की बदली करेंगे। तो दोस्तों, ज़िमन 3 में गार्ड कमांडर के ड्यूटी के बारे में भी बताया गया है कि गार्ड कमांडर अंधेरा होने से पहले 2 घंटे यानी कमर कस करेगा, यानी वर्दी पहन कर रहेगा, यानी वर्दी पहने और कमर कस रहेगा और ख़ुद संतरियों को सही तरीके से खड़ी होने की हिदायत करेगा और बदली करेगा उनको। उसके बाद अगर सुबह, शाम या और रात के वक्त अगर किसी महसूस टाइम में ड्यूटी को चेंज करना पड़ेगा तो संतरियान खुद ब खुद चेंज होते जाएंगे और अपने ड्यूटी करते जाएंगे। ताहम कमान अफसर जिनकाने के बिगल यानी रिवील और शाम के बिगल रिट्रीट के दरमियान कम से कम 4 दफ़ा रात के वक्त बदलियों के दरमियान संतरियों को जाकर देखेगा और इस वक्त वो दोबारा कमरकस होगा या हुए होगा। दोस्तों, यानी रिट्रीट और रिवील के दरमियान, यानी सुबह के बिगल और रात के बिगल के दरमियान गार्ड कमांडर कम से कम 4 दफ़ा और दिन के और रात के वक्त 2 मरतबा संतरियों को जाकर चेक कर देगा और बावर्दी चेक करेगा ज़िमन 3 के तहत। ज़िमन नंबर 4, जब कमान अफसर की इमदाद के लिए कोई हेड कांस्टेबल या इससे बलातर ओहदे का अफसर तैनात हो। दोस्तों, अगर 2 गार्ड कमांडर हो या गार्ड कमांडर के लिए कोई और अफसर तैनात हो तो इसमें 12 घंटे, दिन में 6 घंटे एक गार्ड कमांडर बावर्दी होगा और 6 घंटे रात को बावर्दी होगा। इस तरह 12 घंटे, टोटल 24 घंटे में एक गार्ड कमांडर गार्ड कमांड करेगा और 12 घंटे और, तो टोटल 24 घंटे बनते हैं। तो दोस्तों, ज़िमन नंबर 5 निहायत ही ज़रूरी ज़िमन है। यहाँ से MCQs बार बार आते हैं। जब गार्ड की रोज़ाना बदली न की जाए तो हर एक संतरी मुहैया करदा गार्ड के लिए 4 कांस्टेबल दिए जाएंगे। हर एक संतरी की 3-3 घंटे की ड्यूटी के बाद बदली की जाएगी।
دوستو اگر روزانہ گارڈ کو بدلی نہ کی جائے تو اس کے لیے 4 کنسٹیبل دیے جائیں گے. ہر بندہ 3 گھنٹہ ڈیوٹی کرے گا اور 24 گھنٹے میں 2 ڈیوٹیاں دے گا. ایک دن کو 4 گھنٹہ 3 گھنٹہ اور رات کو 3 گھنٹہ، کل ملا کر 6 گھنٹہ 24 گھنٹے میں ڈیوٹی کرے گا اگر روزانہ بدلی نہ کی جائے گارڈ کو. اور جہاں گارڈ کی روزانہ بدلی ممکن ہو وہاں ہر ایک مقام پہرا کے لیے 3 سنتری دیے جائیں گے. یعنی اگر ہر روز بدلی کی جائے، جس طرح لائن میں کبھی کبھار اس طرح ہوتا ہے، تو اس وقت ہر بندہ 4 گھنٹے ڈیوٹی کرے گا. دوستو 4 گھنٹہ ڈیوٹی کرنے کا مقصد کئی دن بعد ایک بار ڈیوٹی لگتا ہے تو 4 گھنٹے ڈیوٹی کرنا پڑے گا. یعنی اس میں روزانہ بدلی کی جا رہی ہوتی ہے گارڈ میں. لیکن ایسی حالتوں میں کسی کنسٹیبل کو اسٹینڈنگ گارڈ کی ڈیوٹی پر 2 دن متواتر نہیں لگایا جائے گا. تو دوستو اگر لائن میں کوئی بندہ آپ کو، یعنی بندے ہیں لائن میں، تو آپ کو بار بار ڈیوٹی لگاتا ہے تو آپ اس کو اس باب فقرے کے ضمن 5 کے تحت آپ اس کو بتا دو گے کہ سر جی میرا ڈیوٹی اسٹینڈنگ ڈیوٹی ہے، میں ڈیلی بیس پر 4 گھنٹے ڈیوٹی نہیں کروں گا. اور پولیس رول میں بھی یہ بتایا گیا کہ ان کو متواتر ڈیوٹی نہیں لگایا جائے گا. ذاتی گاردات قاعدہ 1820(1) کی بدلی روزانہ ہوا کر کے اور اسی حالات میں سنتریوں کی بدلی 2 گھنٹے کے بعد کیے جائے گی. دوستو ذاتی گارڈ کیا ہے؟ پرسنل گارڈ اسے بولتے ہیں یا پرسنل سیفٹی بولتے ہیں اسے. تو ذاتی گارڈ کسی سیشن جج کے ساتھ ہوتا ہے، کسی MNA MPA کے پاس ہوتا ہے، کسی DPO کے پاس ہوتا ہے. ذاتی یعنی لوگوں کے پرسنل گارڈ ہے. تو اس میں بالعموم ایسا ہوتا ہے کہ بدلی 2 گھنٹے بعد کیا جائے گا اور تمام گارڈ صرف رات کے وقت ڈیوٹی دیں گے. اگر 4 بندے ہو تو رات کے وقت 8 گھنٹے ڈیوٹی ہو گیا، ہر بندہ 2 گھنٹے ڈیوٹی کرے گا. اگر گارڈ میں 3 بندے ہو تو ہر بندہ 2 ڈیوٹی کرے گا، 2 گھنٹہ، تو کل ملا کر 6 گھنٹے ڈیوٹی کریں گے رات کے وقت. تو ضمن نمبر 6، جب گارڈ صرف افسر گشت کے ملاحظے کے لیے رات کو قطار بند ہو تو ڈیوٹی والا کنسٹیبل اگر کوئی ہو اور اگلا بدلی کرنے والا باوردی کمرکس ہوئے قطار بند ہوں گے. گارڈ کے باقی آدمی بغیر وردی کے ہتھیار لیے ہوئے قطار بند ہوں گے. ملاحظہ کنندہ افسر اپنے تسلی کرے گا کہ آیا پورے تعداد حاضر ہے اور افسران پولیس ڈیوٹی کے قابل ہے. دوستو جب گارڈ صرف گشت کے ملاحظے والے ہو تو رات کے وقت اگر ڈیوٹی پہ کوئی بندہ ہو تو اس کا اگلا بدلی کرنے والا بندہ باوردی کمرکس آ کر لائن میں قطار بند ہوگا. تو گارڈ کے باقی لوگ جو ڈیوٹی کر چکے ہیں یا ان کو آگے بعد میں ڈیوٹی ہے، رات کے وقت ڈیوٹی ہے، تو وہ سول میں یعنی قطار بند ہوں گے، یعنی بغیر وردی پہنے ہوئے. اور ملاحظہ کنندہ افسر گنتی کرے گا اور تعداد پورے ہے یا نہیں ان کو کلیئر کر، اور جب بندے پورے ہو تو یوں سمجھا جائے گا کہ افسران پولیس ڈیوٹی کے لیے اہل ہے، قابل ہے. دوستو ضمن 7 میں ایک ایسا فہرست بنائیں گے جس میں ہر ایک ڈیوٹی کرنے والا ہر ایک پولیس کے لیے گھنٹے مقرر کیے جائیں گے کہ وہ اس وقت باوردی پہنے گا اور اپنا ڈیوٹی کرے گا. دوستو اکثر ہم ڈیوٹی پرچے گارڈ پہ لگاتے ہیں تو یہ وہ اس کے بارے میں بتاتا ہے کہ اس میں مخصوص ٹائم کے مطابق بندہ ڈیوٹی کرے گا. روزمرہ کی کارروائی کے احکام ایک نقل، یعنی دوستو جتنے بھی کارروائی ہوتے ہیں، جتنے بھی مین بات ہوتے ہیں تو وہاں لکھا جائے گا اور چسپا کیا جائے گا، یعنی گارڈ کے اندر کسی دیوار میں اور کسی سائڈ پہ. تو اکثر آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح یوں لکھا جاتا ہے وہاں کے جیکٹ اور ہیلمٹ کو یقینی بنائے پہنے رکھے، تو اس طرح کچھ لکھا جاتا ہے وہاں گارڈ کے وہاں ایک کتاب. اور کچھ یوں بھی لکھا جاتا ہے کہ ڈیوٹی کے دوران موبائل استعمال بند ہے، تو اس طرح وہاں لکھا جاتا ہے. تو اگلا باب فقرہ ہمارے پاس ہے باب نمبر 18 فقرہ نمبر 20 گاردات ذاتی. ذاتی گاردات میں جو صرف رات کے وقت ڈیوٹی دیتے ہیں بالعموم ایک ہیڈ کانسٹیبل اور 3 کانسٹیبل ہوں گے. بالعموم ہیڈ کوارٹر میں ذاتی گاردات صرف IG صاحبان و ڈپٹی کمشنر اضلاع کے لیے مہیا کی جاتی ہیں. یعنی دوستو ذاتی گارڈ صرف لائن میں ڈپٹی کمشنر
اور آئی جی صاحبان کے لیے جو آئی جی آتے ہیں ان کے لیے یعنی ذاتی گاردات پرووائڈ کیے جاتے ہیں۔ ذاتی گاردات میں صرف ایک ہیڈ کنسٹیبل اور 3 کنسٹیبلان ہوتے ہیں، وہ صرف رات کے وقت ڈیوٹی کرتے ہیں۔ ذمہ نمبر 2، جب ہائی کورٹ کا کوئی جج یا آئی جی یا کوئی ممبر بورڈ، ریونیو یا ڈویژن کمشنر ڈی آئی جی یا ڈسٹرکٹ سیشن جج دورے پر ہو یا ضلع کے ہیڈ کوارٹر سے دور تک کسی جگہ گشتی سفر پہ ہو تو ایس پی ضلع ایک ہیڈ کنسٹیبل اور 3 کنسٹیبلان بطور گارد مہیا کرے گا، بشرط ایک ہفتے پہلے اسے اطلاع مل جانا چاہیے یا مل جائے کہ اتنے عرصے کے لیے گارد مطلوب ہوگی۔ دوستو، اگر کوئی ڈی آئی جی، جج یا ڈویژن کمشنر، سب ڈویژن کمشنر یا ڈویژنل کمشنر یا آئی جی صاحب یا سیشن جج جو ضلع کے دورے پر آئے، ہیڈ کوارٹر کے کسی دور جگہ پر گشت کے لیے یعنی واک کے لیے یا ٹور کے لیے جاتے ہوں تو ایس پی صاحب، ڈی پی او صاحب، ابھی ڈی پی او ہے، ڈی پی او صاحب اس کے لیے ایک ہیڈ کنسٹیبل اور 2 کنسٹیبلان بطور گرد مہیا کرے گا، یعنی بشرط یہ ہے کہ ان کو ایک ہفتے پہلے اطلاع دینا چاہیے کہ ہم آپ کے ڈسٹرکٹ آ رہے ہیں، آپ ہمیں گارد دے دیں، تو ایک ہفتے پہلے ڈی پی او کو انفارم کرنا چاہیے۔ گارد کا مہیا کرنا اسی صورت میں بند کر دیا جائے گا جبکہ مذکورہ بالا افسران میں سے کوئی ایسے خواہش کا اظہار کرے کہ بشرط یہ گارد واپس لے لیا جائے، اس کے تحفظ کے ہم آہنگ ہو۔ دوستو، گارد اس وقت بند کیے جائیں گے، ختم کیے جائیں گے، واپس بلا لیے جائیں گے جب کوئی افسر یہ کہے کہ ہم اکیلے ٹھیک ہے، ہم محفوظ ہیں، ہمیں گارد نہیں چاہیے، تو ڈی پی او اپنا گارد واپس بلا سکتا ہے، اپنا کنسٹیبل اور ہیڈ کنسٹیبل سے واپس بلائے جائیں گے۔ ایس پی ایک ہیڈ کنسٹیبل اور 4 کنسٹیبلوں پر مشتمل ایک ذاتی گارد صدر وزراء کی کونسل ممبر کے لیے مہیا کرے گا جب تک کہ وہ اس کے ضلع میں قیام پذیر ہے۔ دوستو، ڈی پی او کا یہ کام ہے، جب تک کوئی صدر وزراء اس کے ڈسٹرکٹ میں رہے تو وہ ذاتی گاردات پرووائڈ کرتے رہیں گے ان کو۔ اگر صدر وزراء کی کونسل کے ممبر یا پنجاب کے وزراء ضلع میں قیام کے دوران اسپیشل گارد میں رہائش پذیر رہے تو ذاتی گارد مہیا کرنا بند کر دیا جائے گا۔ اگر کوئی ممبر یا وزراء ایسی خواہش کرے کہ بشرط یا ایسے گارد بند کرنا ان کے حفاظت سے ہم آہنگ ہو۔ تو دوستو، جس طرح میں نے اوپر بتائی تھی کہ اس میں بھی اگر کوئی صدر وزراء کونسل کے لوگ آئے، یعنی صدر کے وزراء کے کونسل کے کوئی ممبر پنجاب کے وزراء یا کوئی اور وزراء آ جائے ڈسٹرکٹ میں، تو ان کو گارڈ پرووائڈ کیے جائیں گے۔ اگر وہ یہ کہے کہ ہم سیف ہیں، وی آر سیف، وی ناٹ نیڈ اینی گارد اور سیکورٹی، تو دوستو پھر وہ کیا کرے گے؟ ڈی پی او اپنے گارد واپس بلائے گا۔ اگلا ضمن ہمارے پاس ہے ضمن نمبر 4۔ اگر ڈپٹی کمشنر کا خیال ہو کہ کسی افسر کے لیے جو بالعموم پولیس گارد کا مستحق نہیں، ان کی ذاتی حفاظت کے لیے یا سرکاری مال یا روپے جو براہ راست ان کے تحویل میں ہو، حفاظت کے لیے عارضی طور پر ہیڈ کوارٹر میں یا دورے پر گارد کی ضرورت ہے، تو وہ ایس پی کے ساتھ مشورہ کرے، یعنی مشورہ کر کے عارضی گارد کا انتظام کرے گا۔ تو دوستو اس میں ٹرننگ پوائنٹ ہے، یعنی اس میں مین پوائنٹ ہے۔ بعض لوگ اس طرح ہوتے ہیں، ان کو گارد دینا نہیں ہوتا، وہ گارد کے قابل نہیں ہوتا، مگر پھر بھی ان کو ڈپٹی کمشنر صاحب کا یہ خیال ہے کہ اس بندے کو گارد دینا چاہیے۔ مثال کے طور پر اگزامپل میں کچھ یوں دوں گا کہ کوہاٹ سے ہو کر ایک گاڑی ہنگو جا رہا ہے بینک کے پیسے لے کر، تو جب وہ کوہاٹ ٹنل کراس کر کے آگے جاتا ہے تو ان کا ٹائر پھٹ جاتا ہے اور انجن بھی ان کا مکمل ڈیمیج ہوتا ہے۔ تو ڈی پی او کا یہ فرض ڈیوٹی ہے کہ وہ ڈپٹی کمشنر ان کے ساتھ رابطہ کر دے گا، ان کے لیے یعنی ایک گارد کا پروٹیکٹ کا ایک نظام قائم کرے گا یا انتظام کرے گا، کیونکہ ویسا اس یعنی ڈرائیور کو سیکورٹی دینا یا بینک کے اسٹاف کو سیکورٹی دینا پولیس کے ڈیوٹی میں نہیں ہے، مگر وقت نزاکت کو دیکھتے ہوئے ڈی پی او اور ڈپٹی کمشنر یہ فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اگر ان کو یعنی ذاتی گارد نہیں دیا گیا تو بینک لوٹا جائے گا، نیشنل بینک، تو پولیس کے تمام اکاؤنٹ جو نیشنل بینک میں ہے تو پولیس کو تنخواہیں ملنا بند ہو جائیں گے اور مختلف کاروائیاں ہیں جو رک جائیں گے،
काम है जो रुक जाएंगे। तो इसी वजह से डिप्टी कमिश्नर और DPO बाहमी डिस्कशन से एक गार्ड प्रोवाइड किए जाएंगे उस गाड़ी के लिए और उस स्टाफ के लिए। तो अगर उस रास्ते में वो बिला गार्ड के रहे यानी विदाउट गार्ड, तो कोई उसे मार कर वो पैसे ले जा सकते हैं। ज़िमन नंबर 7, जब कोई पुलिस अफसर गार्ड के मुस्तहक हो तो उसकी गार्ड के रिहायशी मकानात का इंतज़ाम सरकारी खर्चे पर करना होगा। मिसाल के तौर पर IG है, वो जाता है अपर चतराल, तो अपर चतराल में उनके लिए सरकारी खर्चे पर उनको मकान यानी गेस्ट हाउस में रखा जाएगा और उन्हें गार्ड भी गेस्ट हाउस में प्रोवाइड किए जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो ज़्यादा लंबा होने की वजह से यहाँ से कट ऑफ करते हैं। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो काइंडली मेरा इस चैनल बेस ऑफ सक्सेस को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट्स में नए ख्यालात का इजहार करें। तो मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।